बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के मियारी वक्त के मुताबिक इस वक्त रात के 8 बजे हैं। इतवार साल 2023 और मार्च की 19 तारीख है। मैं हूं मरियम तारिक। अंजुमन मुस्लिम राजपूता के न्यूज़ चैनल से अब तक की अहम खबरें पेश की जा रही हैं। अंजुमन मुस्लिम राजपूता रजिस्टर्ड सर्कल लाहौर खानेवाल पंजाब के क़याम के 100 साल मुकम्मल। अंजुमन मुस्लिम राजपूता का क़याम मुत्तहिदा हिंदुस्तान के शहर अम्बाला में अजीम राजपूत रहनुमा बरकत अली नलवी की सरबराही और मुअज़्ज़िज़ राजपूत रहनुमाओं की मौजूदगी में 23 मार्च 1923 के दिन अमल में लाया गया। अंजुमन मुस्लिम राजपूता के सदर राव खुर्शीद अहमद खां की सरबराही में अंजुमन मुस्लिम राजपूता रजिस्टर के क़याम के 100 साल मुकम्मल होने के पुरतारीखी और मुशावरती इजलास बराए सदे साला तक़रीबात के इनेकाद के लिए अहम मुशावरत। ये इजलास राठौर महल मार्की के नज़द अफसरी वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खानेवाल में मुनक़िद हुआ। मुल्क भर से तशरीफ़ लाने वाले राजपूत बरादरी के मेंबर्स और कायदीन ने इस इजलास में भरपूर शिरकत की। राव खुर्शीद अहमद खां ने तक़रीब के शुरका का खानेवाल पहुँचने पर फ़कीरुल मिसाल इस्तक़बाल किया और उन्हें फूलों के गुलदस्ते भी पेश किए। तक़रीब के आगाज़ में राव उमर फारूक ने तिलावत कुरान पाक पेश करने की सआदत हासिल की और नाते रसूल मकबूल पढ़ने का शर्फ हासिल किया। राव खलीलुर रहमान ने अपने मोहतरम दादा जान राव खुर्शीद अहमद खां के बिहाफ पर तमाम तर मुअज़्ज़िज़ मेहमान गिरामी को खुशामदीद कहा। राना लतीफ़ अहमद मैनेजिंग डायरेक्टर राठौर ग्रुप ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि अंजुमन मुस्लिम राजपूता के मुशावरती इजलास में शिरकत करने पर उन्हें दिली तौर पर मुसरत हुई है। राजपूत बरादरी का इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ हर वक्त की अहम ज़रूरत है। बरादरी के नौजवानों के लिए तालीम, हुनर और रोज़गार के मौक़े की फ़राहमी हमारी तरजीहात में सरफ़हरिस्त हों तो माशी तरक्की और खुशहाली के दरवाज़े हर ख़ास और आम के लिए यकसा तौर पर खुलेंगे। उम्मीदवार राना नदीम ने अपने खिताब में कहा कि हमें अपने बुज़ुर्गों की रवायात को बरकरार रखना चाहिए, जिस तरह उन्होंने राजपूत बरादरी के इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ को मज़बूत किया और राजपूत बरादरी और इंसानियत की फ़लाह व बहबूद के लिए बेहतरीन काविशें की। उन्हीं के नक्शे कदम पर हमें भी चलना चाहिए ताकि राजपूत बरादरी की शानदार खिदमात के असरात और नताइज से अवाम-उन-नास भी इससे मुस्तफ़ीद हो। उन्होंने खानेवाल में जमे खाना क्लब की रेनोवेशन और सकाफ़ती और समाजी एक्टिविटीज़ के आगाज़ पर राव खुर्शीद अहमद खां की भरपूर कोशिशों को सराहा। डॉक्टर शौकत ने अपनी तकरीर में राव खुर्शीद अहमद खां की बेलौस खिदमात को ज़बरदस्त ख़राए तहसीन पेश करते हुए कहा कि राजपूत बरादरी के नौजवान तलबा और तालिबात को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने में राव खुर्शीद अहमद खां दिन रात कोशां हैं। उनके इदारे अफसरी वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट खानेवाल में इन तलबा को मियारी और मुफ्त फ़नी तालीम दी जा रही है और उन्हें हर रोज़ सुबह के वक्त बैलेंस डाइट पर मुश्तमिल नाश्ता भी दिया जाता है, जो कि काबिल सताइश काविश है। अंजुमन मुस्लिम राजपूता रजिस्टर्ड सर्कल लाहौर खानेवाल पंजाब के क़याम के 100 साल मुकम्मल होने पर तारीख़ी और यादगार तक़रीबात के इनेकाद के सिलसिले में हम सब मिलकर राव खुर्शीद अहमद खां के शाना बशाना काम करेंगे। राव मोहम्मद अजमल ने अपने खिताब में कहा कि राजपूत बरादरी के तमाम अजीम रहनुमा और मुखलिस मेंबर्स को एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद करने के लिए राव खुर्शीद अहमद खां की खिदमत बेमिसाल हैं। राव सिकंदर ने भी अपनी तकरीर में राजपूत बरादरी की फ़लाह व बहबूद और खुशहाली के लिए मज़ीद इक़दामात को मौसर और मुफीद बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। क़ारी रहमतुल्लाह राव ने अपने खिताब में कहा कि राजपूत बरादरी के तमाम अफ़राद को एक दूसरे के साथ मुसलसल राब्ते रखने चाहिए और एक दूसरे के दुख दर्द में ज़रूर शामिल होना चाहिए। हमें अंजुमन मुस्लिम राजपूता के सदे साला तक़रीबात को शायान शान तरीके से मनाने के लिए हर मुमकिन काविशों को परोकार लाना होगा। राना मुनव्वर ने तकरीब के शुरकत से खिताब के दौरान कहा कि राजपूत बरादरी के MNA MPs और आम सरकारी ओहदों पर फाइज राजपूत ऑफिसर्स को इंतहाई मेहरबानी के साथ बरादरी के अफराद के जायज़ और कानूनी मसाइल के हल के लिए कोशिशें करते रहना चाहिए। अंजुमन मुस्लिम राजपूता के सदे साला जश्न के सिलसिले में मुनक़्क़िद होने वाली तक़रीबात को कामयाब बनाने के लिए हमें राव खुर्शीद अहमद खां के साथ भरपूर ताउन करना होगा और राजपूत बरादरी की ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत को यकीनी बनाना होगा। गुजरांवाला शहर से राना आसिफ सईद एडवोकेट ने भी अंजुमन मुस्लिम राजपूता के सदे साला तक़रीबात को यादगार और कामयाब बनाने के लिए इंतहाई मुफीद मशवरों से नवाजते हुए कहा कि ऐसे तारीख़ी लम्हे ज़िंदगी में बार बार नहीं आते, लिहाजा इस दिन राजपूत बरादरी की दरख्शंदा रवायात के मुताबिक मनाने का मकसद नई नस्ल को महफूज और रोशन मुस्तकबिल देना है। राना सखावत ने कहा कि राजपूत कौम अजीम कुर्बानियों की याद ताज़ा के लिए सदे साला तक़रीबात में शिरकत ज़रूरी है। राना शौकत चौहान ने भी राव खुर्शीद अहमद खां को इस खूबसूरत तकरीब के शानदार इनेकाद पर दिली मुबारकबाद पेश की। डॉक्टर राना सलीम ने अपने खिताब में कहा कि राजपूत बरादरी राव खुर्शीद अहमद खां की क़यादत में मुत्तहिद है और उनकी खिदमत इंसानियत के मिशन में उनके शाना बशाना काम करते रहेंगे। राव लियाकत अली ने अंजुमन मुस्लिम राजपूता के सदे साला तक़रीबात के बारे में मुनक़्क़िद होने वाले इजलास के दौरान अपने खिताब में कहा कि हमें इस बात को भी याद रखना चाहिए कि हमने क्या खोया क्या पाया। हमें मुनज़्ज़म और मुत्तहिद होकर इस्तेहकाम पाकिस्तान और बरादरी की तरक्की के लिए काम करने को अव्वलीन तरजीह देनी चाहिए।
بابر علی نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے راجپوت برادری کے مسائل کا حل تلاش کرنے کی ضرورت اور اہمیت پر زور دیا۔ جناب راؤ توصیف نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں شمع سے شمع جلانے کے مصداق راجپوت برادری کی فلاح و بہبود کے لیے اپنی بہترین صلاحیتوں کو پیروئے کار لانا ہوگا اور راجپوت برادری کی خدمت کے لیے اپنے انفرادی اور اجتماعی کاوشوں سے حسن کارکردگی کا مظاہرہ کرنا ہوگا تاکہ ہم اپنے بزرگوں کی شاندار روایات کو برقرار رکھ سکیں۔ ہم سب انجمن مسلم راجپوتان رجسٹرڈ سرکل لاہور خانے وال پنجاب کے 100 سال مکمل ہونے پر راؤ خورشید احمد خان کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کی برادری کے لیے بے لوث خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ راؤ سعید نے کہا کہ انجمن مسلم راجپوتان رجسٹرڈ سرکل لاہور خانے وال پنجاب پاکستان میں سب سے بڑی آرگنائزیشن ہے۔ آج بھی یہ آرگنائزیشن جمہوری اصولوں پر کاربند ہے۔ راؤ فرمان علی نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اپنی خوشی کا اظہار کیا اور راؤ خورشید احمد خان کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے برادری کے ممبرز کے ساتھ مل بیٹھنے کا موقع فراہم کیا۔ راؤ غلام مرتضیٰ نے اپنی تقریر میں انجمن مسلم راجپوتان کے 100 سالہ جشن کے سلسلے میں منعقد ہونے والی تقریبات کو کامیاب بنانے کے لیے اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا اور کہا کہ انہیں ان تقریبات میں شرکت کرنے پر بہت دلی مسرت ہوگی۔ فورٹ عباس سے تشریف لانے والے اختر جویہ رہنما آریہ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ راجپوت برادری کے شاندار اور سنہری دور کو دوبارہ لانے کے لیے ہمیں انتھک محنت اور لگن سے جدوجہد کرنا ہوگا۔ راؤ سہیل نے کہا کہ راجپوت برادری کا مضبوط اتحاد اور یکجہتی بروقت کی اہم ضرورت ہے۔ ہم سب اگر ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے رہیں تو وہ دن دور نہیں جب پاکستان میں راجپوت برادری کی عظمت رفتہ بحال نہ ہو سکے۔ راؤ جاوید ملتان اپنے خطاب میں راؤ خورشید احمد خان اور ان کے بزرگوں کی راجپوت برادری کے لیے کی گئی مخلصانہ کاوشوں اور خدمات کو بے حد سراہا۔ عبداللطیف خان نے اپنی تقریر میں انجمن مسلم راجپوتان کے اجلاس میں شرکت کرنے پر بے حد خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ ہمیں برادری کی بہتری اور فلاح و بہبود کے لیے کسی بھی قربانی سے کبھی بھی دریغ نہیں کرنا۔ ہمیں برادری کی ترقی اور خوشحالی کے لیے فکر مند ہونا چاہیے اور اس مقصد کے لیے مؤثر اقدامات کو عملی شکل دینے کے لیے پرخلوص جذبے سے متحد ہو کر کام کرتے رہنا چاہیے۔ لاہور سے تشریف لانے والے جناب راؤ پرویز نے راؤ خورشید احمد خان کو اپنی طرف سے بھرپور تعاون کا یقین دلایا اور کہا کہ ہم سب کی ہر ممکن کوشش ہوگی انجمن مسلم راجپوتان کے قیام کے سلسلے میں 100 سالہ جشن کی تقریبات میں شرکت کر کے راؤ خورشید احمد خان سے اظہار یکجہتی کریں اور ان کے ہاتھ مضبوط کریں اور دیگر مقررین نے پرجوش خطاب کیا۔ ووٹ آف تھینکس کے دوران اپنے خطاب میں صدر انجمن مسلم راجپوتان رجسٹرڈ سرکل لاہور خانے وال پنجاب راؤ خورشید احمد خان نے تقریب کے تمام شرکاء کا دل کی عطا گرہیوں سے شکریہ ادا کیا اور انجمن مسلم راجپوتان کے 100 سالہ جشن کے سلسلے میں منعقد ہونے والی تقریبات کو کامیاب اور یادگار بنانے کے بارے میں شرکاء تقریب کے تعاون کا شکریہ ادا کیا۔ تقریب کے اختتام پر قاری رحمت اللہ راؤ نے دعا کروائی۔ شرکاء تقریب کے اعزاز میں پرتکلف زرانہ بھی دیا گیا۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں اور ان کی تفصیل۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے اسٹے ٹیونڈ، دیکھتے رہیں انجمن مسلم راجپوتان نیوز چینل۔ اپنی نیوز کاسٹر مریم طارق کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلے نیوز بلیٹن کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات یا رب ذوالجلال۔ آج کی اس کوشش کو حاجی خورشید صاحب اور دیگر رو برادری کے صاحبان کی کوشش کو یا اللہ پائے تکمیل تک پہنچا، یا اللہ ان کے نیک ارادوں کو یا اللہ تکمیل تک پہنچا، یا اللہ ان کے عزم کو یا اللہ تکمیل تک پہنچا، یا اللہ پاکستان کو ترقی عطا فرما، یا اللہ ہماری قوم راجپوت برادری کو ایک پلیٹ فارم پہ ہو کر سیاسی کوشش اور مذہبی کوشش، دینی کوشش، پاکستان کی ترقی کے لیے جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین ہر قسم کے حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، شریروں کے شر سے محفوظ فرما، نظر بد سے ہماری نسلوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ زمینی آفات، آسمانی آفات سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ رو خورشید صاحب کی یا اللہ عمر درازی نصیب فرما، ان کا سایہ تا دیر تک راجپوت برادری کے سروں پہ قائم دائم فرما۔ یا اللہ ہمارے بھائی محترم قاری رحمت اللہ رو صاحب بھاولپور سے تشریف لے آئے، جنہوں نے مجھے بھی دعوت دی، میں بھی اس عظیم الشان سیمینار کا حصہ بن گیا۔ یا اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرما۔ جتنے بھی ہمارے برادری کے لوگ، رو سعید صاحب، یا اللہ اس کے علاوہ جتنے بھی تشریف فرما ہے، یا اللہ سب کی عمروں میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ نظر بد سے حفاظت فرما، دنیا اور آخرت کی کامیابیاں، کامرانی عطا فرما۔ آمین اجمعین برحمتک یا رب۔ پہلا کب صبح صبح کچھ چائے چاہیے؟ کرتے الارم بجائے لائف کا آنکھوں کی لائٹ آن کرتے کپ ہو ایک چائے کا وہ کپ اسٹرانگ چاہیے تو بولو چائے چاہیے بس لپٹن چائے
चाहिए. हो मेहमानों की आमद है, फिर आई शामत है. कुछ नया पकाओ, नया खिलाओ, खाने पे इम्प्रेशन जरा डट के जमाओ. इम्प्रेशन जमेगा और जम के जमेगा. किड्स पास्ता बनाओ और सबको खिलाओ. किड्स पास्ता अब बनाते ही जाओ. गिब्स पास्ता और गिब्स रेसिपी मिक्स से डालें अपने खानों में जान. आप टाइम दें मेहमानों को, हम बनाएं आपके खानों को. Gibbs pasta, Gibbs pasta.